learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यासीन आयत 11। इन्नमा तुनज़िरु, बेशक आप तो डरा सकते हैं, मन इत्तबअ ज़िक्रा, उसे जो नसीहत की पैरवी करे, व खशियर रहमान बिलग़ैबी, और रहमान से बिन देखे डरे, फ़बश्शिरहु, बस खुशखबरी दे दीजिए उसे, बिमग़फ़िरतिन, मग़फ़िरत की, व अजरिन करीम, और बाइज़्ज़त अजर की। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंजार को कबूल करने वाला, उससे फ़ायदा उठाने वाला तो वही है जो हक़ की इत्तबा का इरादा रखता है और कुरान की हिदायत पर अमल करता है, जो अपनी तन्हाइयों में भी अपने रब से डरता है, जिसके दिल को यकीन है कि रहमान उसके तमाम आमाल से वाकिफ़ है, वो दिलों के हाल भी जानता है और ज़ुबान और आज़ा के आमाल को भी जानता है। वो अल्लाह से डरता है जब लोगों की निगाहों से छुप जाता है। ऐसे शख्स को गुनाहों की बख्शिश और माफ़ी की बशारत सुना दें। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैबि लहुम मग़फ़िरतुम व अजरुन कबीर, जो लोग बिन देखे अपने रब से डरते हैं, यकीनन उनके लिए बख्शिश और बहुत बड़ा अजर है। सूरह अल-मुल्क आयत 12। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता, यकीनन हम मुर्दों को ज़िंदा करेंगे, व नक्तुबु, और हम लिख रहे हैं, मा क़द्दमू, जो उन्होंने आगे भेजा, व आसारहुम, और उनके आसार को भी, व कुल्ला शैइन अहसैनाहु, और हर चीज़ को हमने शुमार कर रखा है, फ़ी इमाम मुबीन, एक खुली किताब में। यानी मौत के बाद अल्लाह ताला दोबारा ज़िंदा करेंगे। इसमें इस बात की तरफ भी इशारा है कि अल्लाह ताला किसी काफिर का दिल ज़िंदा करना चाहे तो कर सकता है, और मुर्दा दिलों को भी ज़िंदा करके हक़ की तरफ रहनुमाई फरमा सकता है। व नक्तुबु मा क़द्दमू, यानी दुनिया में जो अच्छे बुरे आमाल किए हम उन्हें लिख रहे हैं। व आसारहुम, इससे मुराद वो आसार खैर और आसार शर हैं जिन्हें वो अपनी ज़िंदगी में और मरने के बाद वजूद में लाने का सबब बने। भलाई का हर वो काम आसार खैर में शुमार होता है जो बंदे के इल्म, उसकी तालीम, उसकी खैर ख्वाही, अमर बिलमारूफ़ और नही अनिल मुनकर का फ़रीज़ा अदा करने से वजूद में आता है। या कोई भी नेक अमल जिसे इंसान सर अंजाम देता है, मसलन नमाज, सदका, या कोई अच्छी बात जिसकी दूसरे लोग पैरवी करें, या किसी मस्जिद की तामीर, या किसी ऐसी जगह की तामीर जिससे लोग फ़ायदा उठा सकें, या इस किस्म के दीगर काम, ये सब आसार खैर में शुमार होते हैं जिनको उसके लिए लिख लिया जाता है। और इसी तरह से आसार शर भी हैं जिनको उसके लिए लिखा जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने दीन इस्लाम में कोई अच्छा तरीका जारी किया तो उसका अजर उसे अता होगा, और उसके बाद जो कोई भी उस पर अमल करेगा उसका अजर भी उनके अजरों में कमी करने के बगैर उसे मिलेगा। और जिस किसी ने दीन इस्लाम में किसी बुराई को रिवाज दिया उसका गुनाह उसको मिलेगा, और उन लोगों का गुनाह भी उसकी गर्दन पर होगा जो उसके बाद उस पर अमल करेंगे, जबकि उनके गुनाहों में कोई कमी नहीं होगी। सही मुस्लिम 1017। व कुल्ला शैइन, और हर चीज़ को यानी नीयतों और आमाल को, अहसैनाहु फ़ी इमाम मुबीन, एक खुली किताब में शुमार कर रखा है। यानी तमाम कायनात और मखलूक़ात एक लिखी हुई किताब में है जो लोहे महफूज में सबसे बड़ी किताब है। यहाँ इमाम मुबीन से मुराद उम्मुल किताब है। इब्न कसीर। वज़रिब लहुम, और बयान करो उनके लिए, मसलन अस्हाबिल करिया, एक मिसाल बस्ती वालों की, इज़ जा अहल मुरसलून, जब उनके पास रसूल आए। रसूलों की दावत को झुटलाने वालों के सामने पहले झुटलाने वालों के वाक़यात बयान करें। बस्ती वालों की मिसाल अहले मक्का को समझाने के लिए दी गई कि उनके पास भी रसूल आए थे। इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रसूल हैं। आप ना तो पहले रसूल हैं, ना ये सिलसिला रसालत अनोखा है। रसालत और नबूवत का सिलसिला कदीम है। इज़ अरसलना, जब भेजा हमने, इलैहि मुस्नैनी, उनकी तरफ दो को, फ़कज़्ज़बूहुमा, तो उन्होंने दोनों को झुटला दिया, फ़अज़ज़ना, तो कुव्वत दी हमने, बिसालिसिन, तीसरे के साथ, फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून, तो उन सब ने कहा यकीनन हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। यानी दो रसूलों को झुटलाने के बाद तीसरे रसूल के ज़रिए उन दोनों को तक़वियत पहुँचाई। अल्लाह ताला ने उन पर ख़ास रहमत की और उन पर पै दर पै रसूल भेजे। रसूलों ने अपनी कौम को वाज़े किया कि हमें तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजा गया है। कौलू, उन्होंने कहा, मा अंतुम इल्ला बशरुम मिसलुना, नहीं हो तुम मगर एक इंसान हमारे तरह के, वमा अंजल अर्रहमानु मिन शैइन, और रहमान ने कोई चीज़ नाजिल नहीं की, इन अंतुम इल्ला तकज़िबून, तुम महज झूठ बोलते हो। उन्होंने रसूलों को ऐसा जवाब दिया जो हर दौर में रसूलों की दावत को झुटलाने के लिए मशहूर है। बस्ती वालों ने कहा कि तुम तो हमारी तरह के मामूली इंसान हो, रहमान ने तो कोई चीज़ नाजिल नहीं की, तुम लोग झूठ बोलते हो। बस्ती वालों ने कहा कि ख़ास तौर पर तुम्हें ही क्यों वही के लिए मुंतखब किया गया और दूसरे इंसानों को छोड़ दिया गया। उनका ख्याल था कि रसूल इंसानों में से नहीं होते।
اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ المؤمنون آیت 24 میں فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُرِيدُ أَنْ يَتَفَضَّلَ عَلَيْكُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً مَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ۔ تو اس کی قوم میں سے جن سرداروں نے کفر کیا انہوں نے کہا یہ نہیں ہے مگر تمہارے جیسا ایک آدمی جو چاہتا ہے کہ تمہارے اوپر برتری حاصل کر لے، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ضرور فرشتے نازل کرتا، ہم نے اس کو اپنے پہلے باپ دادا میں نہیں سنا۔ ہر دور میں لوگ انسان کے رسول بن جانے کی فضیلت کی بات کو نہیں سمجھتے تھے، اس لیے مطمئن نہیں ہو پاتے تھے۔ قالوا ربنا یعلم، انہوں نے کہا ہمارا رب جانتا ہے، انا الیکم لمرسلون، کہ بلا شبہ ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں۔ رسولوں نے انتہائی اطمینان سے جواب دیا کہ ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم تمہارے پاس بھیجے گئے ہیں، اگر ہم جھوٹ بولتے تو وہ ہم سے سخت انتقام لیتا، لیکن وہ ہماری عزت افزائی کرنے والا ہے، ہمیں تم پر غلبہ عطا کرنے والا ہے، تمہیں عنقریب پتہ چل جائے گا کہ کس کا انجام بہتر ہے اور رشک آفریں ہوتا ہے۔ ابن کثیر۔ وما علینا، اور نہیں ہے ہم پر، الا البلاغ المبین، مگر صاف صاف پہنچا دینا۔ رسولوں نے اپنی ذمہ داری کو واضح کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا کام تو واضح طور پر اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دینا ہے، ہم اللہ کا پیغام تمہیں سنا دیں گے تو ہمارا فرض تو ادا ہو گیا، اگر تم اطاعت کرو گے تو دنیا اور آخرت کی سعادتیں سمیٹ لو گے، اور اگر سرکشی کرو گے تو اس کا نتیجہ بھی تمہارے سامنے آ جائے گا۔ قالو، انہوں نے کہا انا تطیرنا بکم، بلا شبہ ہم نے تمہیں منحوس پایا ہے، لئن لم تنتہوا، اور اگر تم یقیناً باز نہ آئے، لنرجمنکم، تو ہم ضرور تمہیں سنسار کر دیں گے، ولیمسنکم منا، اور یقیناً ضرور تمہیں ہماری طرف سے پہنچے گا عذاب علیم، دردناک عذاب۔ بستی والوں نے رسولوں سے کہا کہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اگر کوئی برا معاملہ ہو تو وہ تمہاری نحوست کی وجہ سے ہوگا، جب سے تم لوگ آئے ہوں ہمیں شر کے سوا کچھ نہیں ملا۔ انہوں نے رسولوں کو دھمکی دیتے ہوئے کہا اگر تم اپنی ان باتوں سے باز نہیں آئے تو ہم تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دیں گے، اور تمہیں ہماری جانب سے سخت تکلیفیں پہنچیں گی۔ قالوا طائرکم معکم، انہوں نے کہا تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے، ان ذکرتم، کیا اگر تمہیں نصیحت کی جائے، بل انتم قوم مسرفون، بلکہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو۔ رسولوں نے انہیں جواب دیتے ہوئے کہا کہ تمہاری نحوست تو تم پر لوٹا دی جائے گی، یعنی تمہاری نحوست تمہارے برے اعمال کا نتیجہ ہے جو تمہارے ساتھ ہے۔ کیا اسے نحوست سمجھتے ہو کہ تمہیں نصیحت کی جائے اور تمہیں خالص توحید اور عبادت کی دعوت دی جائے؟ تم اس حد تک زیادتی کرنے والے ہو کہ نصیحت کے مقابلے میں تکبر اور دعوت کے مقابلے میں نفرت میں اضافے کے سوا کچھ نہیں، تم حد سے بڑھ رہے ہو اور بے انصافی پر اتر رہے ہو۔ لوگ نصیحتوں کا جواب دھمکیوں، تشدد اور قتل سے دے رہے تھے، اور یہی حد سے نکل جانا ہے۔ وجاء، اور آیا، من اقصی المدینتی، پرلے کنارے سے شہر کے، رجل یسعی، ایک شخص دوڑتا ہوا۔ قال یا قومی، اس نے کہا اے میری قوم، اتبعوا المرسلین، رسولوں کی پیروی کرو۔ شہر کے دور کے علاقے سے آنے والے اس نیک شخص کو جب یہ خبر ملی کہ بستی والوں نے رسولوں کے قتل کا ارادہ کر لیا ہے تو وہ بھاگتا ہوا رسولوں کی مدد کے لیے آیا، اور اس نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم، رسولوں کی پیروی کرو۔ اس نے اپنی قوم کی خیر خواہی کی اور انہیں رسولوں کی تابعداری کا حکم دیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔